नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। उर्दू प्यारा चैनल में खुश आमदीद। आज हमारा जो मौजू है वो है इस्म आलम की अक़साम और तारीफ़। इस्म आलम की अक़साम 5 है, यानी इस्म आलम की जो अक़साम है उर्दू अदब में वो 5 है। तो आइए चलो सीखते हैं। पहला जो किस्म है वो है उर्फ, दूसरा खिताब, तीसरा लक़ब, चौथा तहल्लुस, पांचवा जो अक़साम है यानी किस्म है वो है कुनियत। आइए अहबाब मज़ीद सीखते हैं, हर अक़साम के बारे में जानते हैं। तो पहला जो किस्म है वो है उर्फ। उर्फ वो नाम होता है जो प्यार या हकारत की वजह से बढ़ जाए। हकारत की मानी है बेइज्जती, बेअबरूई, उसे उर्फ कहते हैं। मसलन सलीम से सलीम। यह सलीम नाम जो है, इसम जो है वो असल है और सलीम उर्फ पड़ गया है, इसलिए इसे उर्फ कहते हैं। अब आते हैं दूसरे अक़साम यानी किस्म की तरफ। खिताब वो एजाज़ी नाम जो किसी गैर मामूली बहादुरी, अदबी ज़ौक़ या कौमी हिदमत के सिले में कौम या हुकूमत की जानिब से दिया गया हो, यानी मिल जाए, उसे खिताब कहते हैं। मसलन हुकूमत की तरफ से अब्दुल कादिर को सर का खिताब दिया गया था, इन ज़हनी सलाहियत की वजह से। इस तरह डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह को सर का खिताब भी दिया गया था, लेकिन उसने इनकार किया था इस खिताब से। लेकिन सर का जो खिताब था वो मिला था इकबाल को ज़हनी सलाहियत की वजह से, शायरी की वजह से। डिप्टी नज़ीर अहमद को शम्सुल उलमा का खिताब दिया गया था कबियत की वजह से। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को कायद आज़म यानी बड़ा लीडर, ज़हनी सलाहियत की वजह से ये खिताब दिया गया था, यानी अता किया गया था। अहबाब याद रखने की बात है कि खिताब जो होता है वो वापस भी किया जाता है। तहल्लुस एक ज़ाती है, उर्फ, कुनियत, लक़ब वो वापस नहीं किए जाते, लेकिन खिताब जो है वो वापस किया जाता है। अब आते हैं तीसरे अक़साम किस्म की तरफ, वो है लक़ब। लक़ब वो नाम होता है जो किसी ख़ास सिफ़त की वजह से मशहूर हो जाए, यानी जिसमें कोई ख़ास बात हो, ख़ास कमाल हो, सिफ़त हो, तारीफ़ की मोहताज हो, उसे लक़ब कहते हैं। और असली नाम बन जाए, यानी वो असली नाम बन जाए, तो उसे लक़ब कहते हैं। तो आइए मिसाल देखते हैं। मसलन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह का लक़ब दिया गया था, और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कलीमुल्लाह का लक़ब दिया गया था। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़बीहुल्लाह का लक़ब दिया गया था, क्योंकि उनमें ख़ास सिफ़त पाया जाता था। वाकई ये शख्सियत जो है यानी काबिल तारीफ़ और तक़सीम थे, इसलिए यही लक़ब दिए गए थे। तो आइए इनके जो अलक़ाबात है, लक़ब है, उनकी मानी जानते हैं। यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह लक़ब क्यों दिया गया था वो हम जानते हैं। खलीलुल्लाह की जो मानी है वो है अल्लाह ताला का दोस्त, यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो था वो अल्लाह ताला का दोस्त समझा जाता था।
اور اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو لقب ملا تھا وہ کلیم اللہ. کلیم اللہ کی کیا معنی ہے؟ یعنی اللہ تعالیٰ سے کلام کرنے والا، اللہ تعالیٰ سے بات کرنے والا. اس طرح حضرت اسماعیل علیہ السلام کو جو لقب ملا تھا ذبیح اللہ، یعنی قربانی دینے والا. حضرت اسماعیل علیہ السلام کو یہی لقب ملا تھا. اب آتے ہیں چوتھے اقسام قسم کی طرف، وہ ہے کنیت. کنیت وہ نام ہوتا ہے جو باپ، ماں، بیٹے یا بیٹی کی نسبت سے رکھا جائے تو اسے کنیت کہتے ہیں. مثلا ابو الحسن باپ کی نسبت سے، ام کلثوم ماں کی نسبت سے، بنت محمد بیٹی کی نسبت سے، ابن مریم یعنی ابن مریم بیٹی کی نسبت سے وغیرہ. احباب ایک بات یاد رکھنے کی ہے، وہ ہے کنیت کے بارے میں. یعنی کنیت کے لیے خونی رشتہ جو ہے وہ ضروری نہیں ہے. تو احباب چلو ہم کنیت کے بارے میں مزید امثال دیکھتے ہیں، یعنی جس میں خونی رشتہ جو ہے وہ ضروری نہیں ہے، ان کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ وہ کیا ہے. مثلا ابو ہریرہ، یعنی ابو ہریرہ کو بلیوں کا باپ کہا جاتا تھا. اس طرح ابو جہل، یعنی ابو جہل کو جہالت کا باپ کہا جاتا تھا. اس طرح ابو تراب یعنی مٹی کا باپ، ٹھیک ہے، ابو تراب کو یعنی مٹی کا باپ کہا جاتا تھا. احباب اب آتے ہیں پانچواں جو اقسام یعنی قسم ہے، وہ ہے تخلص. وہ مختصر نام یعنی تخلص سے مراد یہ ہے کہ تخلص وہ مختصر نام ہوتا ہے جو شعراء اپنے کلام یعنی شاعری میں لانے کے لیے استعمال کرتے ہیں، خواہ وہ ان کا اصلی نام ہو یا ان اصلی نام سے بالکل مختلف ہو تو اسے تخلص کہتے ہیں. احباب یاد رکھنے کی بات ہے کہ تخلص جو ہے وہ بطور اسٹمپ استعمال کیا جاتا ہے. تو آئیے تخلص کے بارے میں ہم مزید امثال دیکھتے ہیں. مثلا الطاف حسین حالی، اس نے اکثر اپنی شاعری میں حالی کا تخلص استعمال کیا ہے، یعنی تخلص کرتے تھے. مرزا اسد اللہ خان غالب، مرزا غالب جو تھا وہ پہلے اسد تخلص کرتا تھا، یعنی جب وہ فارسی میں شعر و شاعری کرتا تھا تو اس زمانے میں وہ اسد تخلص کرتا تھا، یعنی بعد میں اس نے غالب تخلص لکھا. غالب کے معنی ہے ذہن کو زیر کرنا. اس طرح جو بہترین اردو ادب کا نثر نگار، مضمون نگار رہا ہے وہ سر سید احمد خان ہے. احباب یاد رکھنے کی بات ہے کہ سر سید احمد خان جو تھا وہ شاعر بھی تھا اور آہی تخلص کرتے تھے. اس طرح اردو ادب کا جو بہترین شاعر گزرا ہے جن سے اکثر ڈاکٹر علامہ محمد اقبال اصلاح لیتے تھے، وہ داغ دہلوی ہے، یعنی مرزا داغ دہلوی، وہ داغ تخلص کرتے تھے. احباب آخر میں یہی کہوں گا کہ اگر آپ کو یہ آڈیو لیکچر بہترین لگی ہو تو اس چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ساتھ کمنٹس بھی کیجیے. شکریہ.